अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, हम गुना के रूल्स कर रहे थे। सबसे पहले हमने गुना के बेसिक रूल्स देखे थे। गुना के बेसिक कितने रूल्स हैं? तीन। तीन। तीन रूल्स हैं। पहला रूल क्या था? नून नून मुशद्दद नून और मीम मुशद्दद मीम मुशद्दद पे मुशद्दद पे गुन्ना गुन्ना होगा। होगा। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पे गुना होगा। दूसरा रूल? मीम साकिन के बाद मीम अगर साकिन बा के या मीम बाद हो अगर तो बा हम या गुन्ना मीम आ जाए करेंगे। तो गुन्ना होगा, वरना नहीं होगा। ठीक है, मीम साकिन के बाद बा या मीम आएगा तो गुन्ना होगा, वरना गुन्ना नहीं होगा। ठीक है, मीम नहीं साकिन के होगा। फिर हमने इनके नाम देखे। मीम साकिन के बाद बा आएगा तो क्या नाम होगा? इख्फा इख्फा शफी, शफी। इख्फा शफी। मीम साकिन के बाद मीम होगा तो इदगाम में शफी, इफ्तिगाम शफी। बा या मीम के अलावा कोई और हर्फ होगा तो इजहार इजहार शफी। शफी। इजहार शफी। यानी मीम साकिन के बाद बा आ रहा है तो इख्फा, मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है तो इदगाम, मीम साकिन के बाद बा या मीम के अलावा कोई हर्फ आ रहा है तो इजहार। और मीम साकिन के हर रूल के साथ हमने क्या टर्म मस्ट अटैच करनी है? शफी, शफी। शफवी की। क्यों? शफी क्योंकि क्योंकि होठों शफतैन से में गुन्ना शफतान करते से हैं, अदा होता है। शफतान से अदा हाँ, तो इसलिए होठों से अदा होता है। क्योंकि मीम साकिना शफतान से अदा होता है। ठीक हो गया, शाबाश। अच्छा, अब हमने नाम आज जो करने हैं वो आज हमने नून साकिना के कवायद के नाम करने हैं। किसके नाम करने हैं हमने? नून नून साकिन के साकिना साकिन बाद। और साकिन के तनवीन। कवाइद। हाँ जी। चलें, पहले तो मुझे कायदा बताएं। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर ये आठ अगर हरूफ हमजा अगर होते हैं, हरूफ हमजा हमजा हा, हल्की आइन आइन हा, इस्तेमाल गैन लाम लाम रा रा, के अलावा तो गुन्ना होगा। गुन्ना नहीं होगा, वरना होगा। गुन्ना होगा। ठीक हो गया, शाबाश। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर आठ हरूफ हमजा हा, आइन आइन हा, गैन गैन खा गैन खा, लाम लाम रा और रा लाम और रा, इनमें से कोई हर्फ आएगा तो हम गुन्ना नहीं नहीं करेंगे। नहीं करेंगे। करेंगे। बाकी हरूफ की सूरत में हम गुन्ना करेंगे। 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 शाबाश। फिर उसके बाद इसकी एक्सटेंशन नंबर वन देखिए। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हरूफ यरमलून आ यरमलून में जाए। से आ जाए। हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आएगा तो हम क्या करेंगे? इदगाम करेंगे। इदगाम इदगाम करेंगे। इदगाम करेंगे। जरा हम कलर चेंज करके लिखते हैं तो ज्यादा अच्छा लगेगा। स्क्रीन पे शो हो रहा है सबको? जी। हाँ जी। जी। हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आएगा तो हम क्या करेंगे? इदगाम करेंगे। इदगाम। इदगाम करेंगे। फिर इदगाम से चार कलिमात मुस्तस्ना थे। कौन कौन से? अद्दुनिया, अद्दुनिया सिनवानुन, बुनयानुन सिनवानुन, सिनवानुन क़िनवानुन। बुनयानुन। हाँ जी, अद्दुन्या, बुनयानुन बुनयानुन। बुनयानुन। किनवानु ये ऐसे लिखना स्लो स्लो लिखा जाता है। लिखने में टाइम लगता है ना। वो लैपटॉप से लिखना होता है ना, तो किनवानुन मोबाइल पे फिर इजी रहता है, इसमें मुश्किल लगता है। हाँ जी, तीसरा चौथा सिनवानुन। किनवानु सिनवानुन। ठीक है, इन चार कलिमात पे ना ही इदगाम होगा और ना ही गुन्ना होगा। गुन्ना होगा। गुन्ना यानी होगा। दो चीजें इस पे नहीं होंगी, ना ही इदगाम ना ही ना ही गुन्ना। होना। ठीक हो गया। फिर नून साकिन तनवीन के बाद अगर हर्फ बा आएगा तो एक नून साकिन नून साकिन मीम की तनवीन के आवाज बाद को, बा नून की आएगा आवाज तो को बाद मीम की में आवाज से बदल के पढ़ेंगे। बदल कर पढ़ेंगे। हाँ जी, नून साकिन की आवाज को मीम साकिन की आवाज से बदल कर पढ़ेंगे। ये चौथी बात हो गई कि अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हर्फ बा आएगा तो किसकी आवाज को हमने बदलना है? मीम नून की आवाज नून की की नून की नून आवाज माँ का में को बदल मीम देंगे। की आवाज से हाँ बदल के जी, पढ़ेंगे। नून की आवाज को मीम की आवाज से बदल कर पढ़ेंगे। चलिए, ये ओवरऑल हमने ये कवायद पढ़े थे, देख लिए स्क्रीन पे सारे हमने बयान कर दिए। अब सिर्फ हमने इनके नाम देखने हैं। हमें कवायद मालूम है, जी। सिर्फ नाम देखना है बाकी है। चलिए एक दफा फिर से रिवाइज करते हैं। नून साकिन या तनवीन के बाद कौन से हरूफ आएंगे तो हमने गुना नहीं करना? हरूफ हमजा हल्के आइन हल्के हा और लाम गैन खा लाम रा। हाँ जी, हरूफ हल्के और लाम रा, यानी हमजा हा आइन हा गैन खा और लाम रा आएंगे तो हमने गुना नहीं करना, वरना हमने गुना करना है। फिर कौन से हरूफ आएंगे तो हमने इदगाम करना है? यरमलून हरूफ हरूफ यरमलून यरमलून। उससे कौन से चार कलिमात मुस्तस्ना है? अद्दुनिया बुनयानुन सिनवानुन कियानुन क़िनवानुन। सिनवानुन किनवानुन। हाँ जी, अद्दुन्या बुन्यानुन सिनवानुन किनवानुन। और अगर नून साकिन या तनवीन के बाद बा आएगा तो हम क्या करेंगे? नून की आवाज को मीम में बदल देंगे। नून साकिन की आवाज को मीम साकिन की आवाज से बदल कर पढ़ेंगे।
फातिमा ने मैसेज किया था, मैं देखा ही नहीं। कॉल भी आई है। फातिमा, मुझे आपकी कॉल का पता ही नहीं लगा, कब आई आपकी कॉल। चले, सुनून साकिन तनवीन के बाद अगर हमजा हा आइन हा गइन खा लाम रा आएंगे तो हमने गुन्ना नहीं नहीं करना, नहीं करना। करना। हरूफ यरमलून आएंगे तो हम इदगाम इदगाम करेंगे। करेंगे। इदगाम करेंगे। इदगाम चार करेंगे। कलिमात मुस्तस्ना है, कौन कौन से? अद्दुनिया, दुनिया बुनियानुन, बुनियानुन बुनियानुन, सिनवानुन किनवानुन, इनवानुन इनवानुन। किनवानुन। ठीक है। और अगर नून साकिन तनवीन के बाद बा आएगा तो नून की नून आवाज को साकिन की नून मीम की आवाज आवाज को मीम मीम से बदल साकिन कर से पढ़ेंगे। बदल के पढ़ेंगे। नून की आवाज को मीम साकिना की आवाज से बदल कर पढ़ेंगे। ठीक हो गया। चले। बाजी इतना तजस्सुस डाल दिया आपने इनके नामों में। चले, अब नाम देखते हैं इनके। कहते हैं अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की, हमजा हा आइन हा गइन खा, ये हरूफ हल्की हैं। जी जी जी। हाँ जी, यहाँ पे हमने गुन्ना नहीं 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 करना। नहीं करना। नहीं गुन्ना करना। ना करने को क्या कहते हैं, कल हमने डिस्कस किया था, इजहार। इजहार करना। इजहार। वेरी गुड। इजहार ठीक है, यहाँ पे गुन्ना नहीं करना, सो क्या नाम बन गया इसका? इजहार। इजहार। इजहार इजहार। और किसकी वजह से गुन्ना नहीं हो रहा, कौन से हरूफ है? हमजा हरूफ हा हल्की हमजा गइन हा हा आइन गइन हा खा। गइन हा हाँ जी, और हरूफ इनको कहते हैं क्या है? हल्की हमजा हा आइन हा गइन खा को हरूफ है हल हल्की। हल्की। हल्की हल्की। सो नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हमजा हा आइन हा गइन खा में से कोई हर्फ आएगा तो हमने गुन्ना नहीं करना, और इसका हमने नाम क्या रख दिया? इजहार हल्की। इजहार। इजहार इजहार हल्की। ठीक है, इजहार क्यों कहा? क्योंकि क्योंकि वो गुन्ना ज़ाहिर गुन्ना होगा नहीं ना, जाहिर नहीं करना ज़ाहिर करना, होगा। क्योंकि गुनाह नून नहीं साकिन के करना। बाद को जाहिर करके बस पढ़ देना, गुन्ने को टाइम नहीं देना। फिर हल्की क्यों कहा? क्योंकि हलक से अदा होते हैं कि हलक से है ना। हाँ जी, क्योंकि ये हरूफ हरूफ हल्की या हल्क से अदा होने वाले हरूफ हैं जिनकी वजह से हमने इजहार करना है। सो इजहार हल्की। ठीक है, इजहार हल्की। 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 बास कुतुब में ना इजहार हकीकी भी लिखा होता है, तो अगर कभी इजहार हकीकी मिल जाए तो ये ना समझिएगा कि लिखने वाले ने मिस्टेक किया, बस नाम है, जो चाहे नाम दे दो। ठीक है, सो इजहार हल्की मारूफ ये किस नाम से है? इजहार इजहार हल्की। हल्की। इजहार हल्की। याद हो गया क्या? जी। जी ठीक है। फिर हमने कहा नून साकिन तनवीन के बाद हरूफ और मलून आएंगे तो हम क्या करेंगे? इदगाम। इदगाम इदगाम करेंगे। इदगाम इदगाम करेंगे। अब इन इदगाम वाले हरूफ को हम दो तरह से तकसीम कर देंगे, दो तरह से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, इदगाम के हरूफ को हमने कितनी तरह से डिवाइड करना है? दो। दो। दो हाँ जी, दो तरह की तकसीम है। फिर फातिमा की कॉल कट गई। अच्छा, दो तरह की तकसीम है। एक तरफ हम कर देंगे लाम और रॉ को। एक तरफ हम किसको कर देंगे? लाम लाम और लाम और रा। रॉ और को। रॉ लाम और रॉ को देखें, लाम और रॉ पे क्या गुन्ना होता है? नहीं। नहीं। नो। ठीक है, सो लाम और रॉ पे गुन्ना तो होगा लेकिन इदगाम, वो सॉरी, नहीं इदगाम होगा। तो नहीं होगा लेकिन गुन्ना गुन्ना नहीं नहीं होगा। होगा। गुन्ना नहीं गुन्ना होगा। नहीं यानी होगा। इदगाम होगा लेकिन गुन्ना नहीं नहीं होगा। होगा। नहीं होगा। ठीक है, इदगाम होगा लेकिन गुन्ना नहीं होगा। गुन्ना किन नहीं नहीं होगा। हरूफ पे? होगा। लाम और रॉ लाम पे। लाम रा। लाम लाम और और रॉ रॉ पे। ठीक है, तो इसको कहते हैं इदगाम बगैर गुन्ना। ठीक है, उर्दू में बगैर बोल देंगे, अरबिक में बिगैर बोल देंगे। ठीक है, बगैर का क्या मतलब होता है? बिना। बिना। बिना ठीक है, किसी बगैर चीज को ना करना, बगैर। और अरबिक में बी गैर। ठीक है, अरबिक में अगर बोलेंगे तो क्या बनेगा? बी बी गैर। बेगैर। बिगैर। बगैर ठीक है, लिखते एक जैसा है, देखें बगैर बिगैर, देखें लिखते एक ही जैसा है, लेकिन जी बस पढ़ने एक्सेंट, में हाँ एक्सेंट का फर्क आ जाता है। उर्दू में हम बगैर बोल देते हैं, एक्सेंट का अरबिक में फर्क। क्या है? बी बी गैर। गई बेगैर। बिगैर। ठीक है, सो इदगाम बिगैर गुन्ना एक नाम हो गया, इसका नाम लिखते हैं जो अपने पास, इदगाम जी बिगैर गुन्ना। इदगाम बगैर गुन्ना दूसरा ला का क्या मतलब होता है? जी। नहीं ला। नहीं नहीं। ला का मतलब होता है ला नहीं। नहीं। तो दूसरा नाम है नहीं। इसका नहीं इदगाम बिला बिना गुन्ना, कि गुना। इदगाम के साथ गुन्ना बिला गुन्ना। गुन्ना बगैर नहीं गुना होगा करना। नहीं बगैर होगा, बगैर गुना। गुन्ना नहीं करना। ठीक है, इदगाम गुन्ना करके बिगैर गुन्ना। दूसरा नाम क्या होगा? इदगाम बिला बिला गुना। गुन्ना। बिला बिला गुन्ना गुन्ना। अच्छा, एक और वर्ड अरबी में यूज होता है बगैर के लिए, अलावा के लिए, दूना। ओह माय गॉड।
ہاں جی آواز آ رہی میری؟ جی اب آ رہی اب ہے. آئی ہے. نیٹ چلا گیا تھا، لائٹ چلی گئی ہماری. یور کنیکشن از انسٹیبل. اللہ تعالیٰ خیر کریں. یہ اسکرین کا کیا حال کرنے ہیں جی گرلس. چلے جی. سو ہم کہاں تھے؟ ادغام. ہاں سو بلا بلا غنہ. غنہ غنہ. نہ کرنے کے لیے ہم نے کیا کیا ورڈ یوز کیا؟ ایک کیا بغیر، یعنی ادغام تو کرنا ہے لیکن بغیر غنہ کے، بغیر غنہ. پہلا نام کیا ہو گیا؟ اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد لام را آئے گا تو ادغام ادغام ہوگا، بغیر غنہ غنہ. نہیں ہوگا. ہاں ادغام بغیر غنہ. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر لام را آئے گا تو کیا ہوگا؟ ادغام ادغام بغیر بغیر غنہ. غنہ. ہم دوسرا نام ہے ادغام بلا غنہ. دوسرا کیا نام ہے؟ ادغام ادغام بلا بلا غنہ. غنہ. ادغام بلا غنہ. اور تیسرا نام میں ابھی بتانے لگی تھی، عربک میں ایک ورڈ ہوتا ہے دونا، دال واو نون، دونا. کبھی سنا ہے دونا؟ جی. نہیں. ومن دونہم امرأتین تذودان. ٹھیک ہے، دونا کا مطلب ہوتا ہے علاوہ. ٹھیک ہے، پتہ نہیں قرآن میں سینس میں آ رہا نہیں آ رہا، لیکن دونا کا مطلب ہوتا ہے علاوہ. دونا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ علاوہ. علاوہ. سو اس کا تیسرا نام ہو رہا ہے یعنی غنہ کے علاوہ پڑھنا، یعنی غنہ نہیں کرنا. سو بدون غنہ، بدون غنہ. با سب کے ساتھ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، بی غیر، بی لا، بی دون. ٹھیک ہے، ادغام بدون. بدون. ادغام بدون لکھیں گے. اوکے. ہاں بدون، با دال واو نون، بدون. کیسے بولیں گے یاسمین؟ بدون. ہاں جی. عربی میں وہ عربی میں ایک بدون ایک وہ بھی ہے نا، یعنی کہ ان کے بھائی وغیرہ بھی ہیں ہوں یہ دونا وغیرہ، دونا کے کمپنی. بھائی بھی ہیں؟ اچھا پتہ نہیں، میرے اتنا مجھے گرامر نہیں آتی. جتنی پڑھی ہے اس میں دونا کو، دونا کس اس میں آتا ہے؟ میرا خیال ہے قرآن مجید میں سے آتا ہے. اگزامپل یہ آ رہی ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. یعبدون. وہ یعبدون، وہ عبادت کس میں آ رہا ہے نا؟ وہ ہاں یعبدون، وہ تو عبادت. عبادت. باجی میں دون کی اگزامپل دے ہاں رہی ہوں من دون اللہ، وَيَعْبُدُونَ. یس یعبدون من دون اللہ. بالکل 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 بالکل. یہ ظروف میں سے آتا ہے پتہ نہیں، یا ایک سیکنڈ بھی تک. ہاں اس میں سے حروف جارہ میں سے نہیں ہے نا، یہ پھر اس میں سے ظروف میں سے آئے گا، ہے نا؟ ہم ہم نا. جی جی باجی یہ حروف جارہ تو نہیں ہے. ہاں یہ ظروف میں سے پھر، ہے نا؟ مے بی آئی ڈونٹ نو، اللہ جانے. نہیں بلکہ یہ ان میں سے ہوگا نا جو ہم نے وہ پڑھے تھے، استثناءات. حروف استثناء جو تھے نا اس میں سوا اور پھر ہاں ہے نا، ان میں آ سکتے ہیں ان میں آ سکتا ہے یہ. سوا. جو حروف استثناء ہے نا ان میں سے میرا خیال ہے کہ آتا ہے. آئی ڈونٹ نو لیکن کنفرم نہیں پتا. چلے خیر. سو بدون کا کیا مطلب ہو گیا؟ بغیر، یعنی علاوہ. غنہ کے علاوہ پڑھنا ہے ہم نے، یعنی غنہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے باجی یہ ظرف میں سے ہے نا، ظرف میں سے، کیونکہ دون اللہ یعبدون من دون اللہ، کیونکہ یہ دو ہی چیزیں اسم کو جمع مجرور کرتی ہیں. جی جی. چلیں. سو وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. سو تین نام ہو گئے. ادغام تو کرنا ہے لیکن غنہ نہیں کرنا. سو ادغام ہم کریں گے، غنہ نہیں کریں گے. اس کے تین نام ہیں. نمبر 1 ادغام بغیر غنہ. بغیر غنہ. دوسرا ادغام ادغام بلا بلا غنہ. غنہ. بلا غنہ. تیسرا ادغام بدون. بدون. بدون غنہ. ٹھیک ہے، اب ان میں سے ہم صرف ایک ہی نام بولیں گے، بلا غنہ. مجھے یہ سوکھا لگتا ہے سب زیادہ. ٹھیک ہے، بلا غنہ. یہ باقی آپ لوگوں کی انفارمیشن کے لیے بتا دیا، لیکن ہم یوز جب ہم کریں گے نا تو میں جب پوچھوں گی قاعدہ تو آپ لوگوں نے بتانا ہے ادغام بلا غنہ، ادغام بلا غنہ، ادغام بلا غنہ. ٹھیک ہے. سو ہم نے کون سا صرف بلا غنہ یاد رکھنا ہے، باقیوں کو صرف ہم نے برکت کی خاطر پڑھ لیا. ٹھیک ہے جی. ٹھیک. سو جب لام را آئیں گے تو ادغام بلا بلا غنہ. بلا غنہ ہوگا. باقی دیکھیں کون کون سے حروف بچ گئے. یا میم واو واو نون. ہاں چار. جی. یا نون واو میم. ہاں جنمو. پیچھے بچ گیا یا. نون میم واو. ہاں جی. یا جنمو. میم واو نون. کتنے لیٹرز ہیں؟ چار. 4. 4. اچھا اس کی نا، اس کو دو تین طرح سے کمپائل کیا گیا، دو طرح سے ان کو مجموعہ بنایا گیا. ایک ہے یومن.
हाँ ह्यूमन। ठीक है, यूमिन। ठीक है, पीछे यही बच जाते ना, या वाओ मीम नून, यूमिन। जी। या फिर इसको इस तरह से कंपाइल किया गया, यनमू, इस तरह इसका मजमुआ बनाया गया। देखें, यूमिन और यनमू। तो कुछ कुतुब में यूमिन लिखा होगा और कुछ कुतुब में यनमू लिखा हुआ होगा। ठीक है, ठीक है। ये देखिए, या मीम वाओ नून, सो यूमिन और यनमू। बोले जरा, यू मीन ह्यूमन यनमू। यनमू। तो अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यूमिन या फिर यनमू आएंगे तो हम इदगाम भी करेंगे और गुन्ना भी करेंगे। गुन्ना भी करेंगे। ठीक है, तो इदगाम माअल गुन्ना, इदगाम, माल गुन्ना। हाँ, मा का मतलब होता है साथ। उर्दू में भी हम यूज करते हैं, उर्दू में जैसे लिखा होता है ना, बमा अहलो याल के, अहलो याल के साथ आए आप। जी जी। ठीक है, मा का क्या मतलब है, साथ। मा का क्या मतलब है, साथ। साथ। सो इदगाम करना है माअल गुन्ना, गुन्ना के साथ। साथ। और एक और वर्ड यूज होता है इदगाम बी, बी का भी मतलब होता है साथ। बी का भी क्या मतलब होता है, साथ। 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 तो इदगाम बिल गुन्ना, एक था ना बिला गुन्ना, बिला गुन्ना यानी जी। गुन्ना के बगैर बगैर। बगैर के, लेकिन यहाँ पे क्या है, बिल गुन्ना। बिल गुन्ना का क्या मतलब है, इदगाम के साथ साथ आपने गुन्ना के साथ। गुन्ना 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 के भी साथ। के साथ ठीक है, सो इदगाम माअल गुन्ना या फिर इदगाम बिल गुन्ना। बिल बिल गुन्ना। गुन्ना। हम माल गुन्ना ही बोलेंगे, लेकिन मैंने कहा एक और नाम है जो कुतुब में यूज होता है, तो मैं आपको बता दूं। सो बिल गुन्ना याद हो जाएगा इंशाल्लाह। जी। जी। चलिए फिर से, अगर नून साकिन तनवीन के बाद हरूफ हल्की आएंगे तो रूल का क्या नाम है, इजहार हल्की। इजहार इजहार हल्की हल्की। इजहार हल्की। इजहार। अगर नून साकिन तनवीन के बाद हरूफ या और मलून में से कोई हर्फ आएगा तो रूल का क्या नाम है, इदगाम। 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 अगर हरूफ या और मलून में से लाम या रॉ में से कोई हर्फ आएगा, लाम या रॉ, तो रूल का क्या नाम है, नंबर वन, इदगाम इदगाम बगैर गुन्ना। बिला गुन्ना गैर गुन्ना, इदगाम बगैर गुन्ना, इदगाम बिला गुन्ना, बदून इदगाम इदगाम बिदून। बदून गुन्ना। बिदून गुन्ना, बगैर गुन्ना, बिला गुन्ना और बिदून गुन्ना। लेकिन हम क्या अक्सर यूज करेंगे, इदगाम बिला बिला गुन्ना बिला गुन्ना। गुन्ना। बिला गुन्ना। ठीक है, तो बाकी दो नाम भूल भी गए तो ला बस, सो बिला गुन्ना। फिर अगर बाकी के हरूफ यानी यू मिन या फिर यनमू, नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यू मिन या फिर यनमू, इनमें से कोई हर्फ में से आएगा तो कोई ये है इदगाम बिल इदगाम बिल इदगाम गुन्ना माल गुन्ना। बिल या गुन्ना। माल इदगाम गुन्ना माल गुन्ना। इदाम इदगाम अल गुन्ना, या फिर दूसरा नाम क्या है, इदगाम बिल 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 गुन्ना। गुन्ना। गुन्ना बिल गुन्ना। चलिए, याद हो गया इतना, जी। जी। नोट भी कर लिया सबने, नोट्स बना रहे हैं ना साथ साथ। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी हाँ, ठीक है। हाँ, ये सारी कहानी कुतुब में लिखी हुई होती है, यानी जैसे आप अलकौल सदीद पढ़ेंगे तो सारी कहानी लिखी हुई होगी। लेकिन बस मकसद ये है कि आप लोग ना एक दफा हाथ से भी गुजार लें, इससे ये होता है, पुख्ता हो फैमिली से जाता मैम लिख के ज्यादा याद हो जाता है ना। है। ज्यादा अच्छे से अपना याद है। लिखा हुआ फौरन और, इंसान और ढूंढ के अजर पढ़ भी लेता मिलता है, जाए, याद आ अजर जाता भी, है। अजर बिल्कुल, भी मिलता जाएगा, फरिश्ते लिखते जा रहे होंगे ना, हम लोग लिख रहे हैं। बिल्कुल। मुझे ना लिखना बड़ा मुश्किल काम लगता था, लेकिन फिर पता लगा कि शहीद की का खून तोला जाएगा तो आलिम की स्याही, फिर हौसला हुआ। ओह वाह माशाल्लाह। और शहीद का खून का इतना वजन नहीं होगा जितने आलिम की स्याही का होगा। सुभान अल्लाह। तो इसीलिए फिर मुझे अब लिखना इतना बुरा नहीं लगता। इतना क्या, अब मजा आता है लिखने में। और आप लोगों ने देखा होगा ना, जितने थेरेपिस्ट वगैरह हैं, ये भी जो उमूमन थेरेपी देते होते हैं, कहते हैं आप लिखें, आप लिखें, आप लिखें। तो लिखना थेरेपी है एक। मैम हम वैसे सही भी है। अलहुदा से तफसीर का कोर्स कर रहे हैं ना, हम्म। सूर्य, तो उसमें खूब लिखना होता है हर। बिल्कुल, उसी में उस्ताजा ने हमें ये हदीस सुनाई थी, फिर बड़ा हौसला हुआ था। चले, सो ये हो गया। अगर यूमिन में यानी यूमिन या फिर यनमू आ रहे होंगे तो कौन सा रूल होगा, इदगाम बिल इदगाम गुन्ना बिल बिल गुन्ना। गुन्ना बिल गुन्ना। माल या गुन्ना फिर माल गुन्ना या माल फिर, गुन्ना। हाँ। और हम कौन सी टर्म यूज टू करेंगे, मतलब किस चीज में हम कौन सा ज्यादा इस्तेमाल करेंगे वर्ड, इदगाम माल बिल गुन्ना। गुन्ना माल गुन्ना। ठीक है, माल मुझे माल ज्यादा माल इजी गुन्ना। लगता है। बिला गुन्ना और माल गुन्ना। हाँ ठीक है, माल गुना यानी गुन्ना के साथ, और बिला गुना यानी गुन्ना के बगैर। ठीक है, हमने माल गुना और बिला गुना ये दो टर्म्स यूज करनी है। बाकी जो है ना, मैंने आप लोगों के नॉलेज के लिए बता दिया। ठीक है, ठीक हो गया तकरीब। ओए होए, नेट चला गया, क्या हुआ इसको। अच्छा जी, हाँ जी, आ रही है आवाज।
جی جی بس جی ہاں گاڑی لائٹ آ گئی ہے. چلے کہیں یہ جلدی ہو آؤ. گیا ہمارا ادغام والا. ادغام والی کہانی کلیئر ہے؟ جی الحمدللہ. تو کتنے رولز ہو گئے اب تک؟ دیکھیں ہمارا نمبر 1 اظہار اظہار حلقی. اظہار ٹھیک ہے، حلقی اظہار حلقی. اظہار نمبر 2 حلقی. جی ادغام. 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 پھر ادغام کی 2 ٹائپس. نمبر 1 ادغام ادغام بالخود. بلا ادغام غنہ. بلا غنہ ادغام بالغنہ. اور ادغام مال غنہ. ہاں جی، ادغام بلا غنہ اور ادغام مع مال الغنہ. مال غنہ. غنہ. ٹھیک ہو گیا. چلیں پھر ہم نے کہا اس سے 4 کلمات مستثنا ہیں. کون کون سے ہیں؟ الدنیا بنیان الدنیا بنیان سنوان. سنوان. صنوان. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ غنہ بھی ہونا چاہیے تھا اور ادغام بھی ہونا چاہیے تھا. رائٹ؟ جی ایسا کیا ہوا کہ نہ غنہ ہو رہا ہے نہ ادغام ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہوا کہ نون ساکن کے بعد یہ جو یومن میں سے ہے نا یا اور واو آ رہے ہیں. اگزامپل میں صرف یا اور واو آ رہے ہیں مستثناات میں. یہ سیم کلمہ میں آ رہے ہیں. دیکھیں الدنیا نون کے بعد یا آ رہا ہے. یا سیم کلمہ میں ڈفرینٹ کلمہ میں؟ سیم اسی سیم میں. کلمہ میں. بن یا نون ساکن کے بعد یا آ رہا ہے. ڈفرینٹ کلمہ میں سیم کلمہ میں؟ سیم سیم. ان وان نون ساکن کے بعد واو آ رہا ہے. ڈفرینٹ کلمہ ہے سیم؟ سیم سیم. صن وان نون ساکن کے بعد واو آ رہا ہے. ڈفرینٹ کلمہ سیم؟ سیم. سیم. تو یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا یہاں پہ نہ ادغام ہوگا نہ غنہ ہوگا، پیچھے ریزن کیا ہے؟ کیونکہ ایک ہی کلمے میں وہ الفاظ آ رہے ہیں اس وجہ ایک ہی سے نہیں کلمہ میں ہوگا. وہ الفاظ آ رہے یرملون میں. ہیں یرملون میں سے. ٹھیک ہے. سو اب ہم لکھیں گے نون ساکن کے بعد تنوین کو نہیں ادھر ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے، تنوین کو ہم یہاں پہ شامل نہیں کریں گے. پتہ ہے کیوں؟ کہ تنوین الگ کلمے میں آتی ہے کہ ہاں نہیں جی، آتی نا. کیونکہ تنوین ہمیشہ آتی کلمہ کے اینڈ پر ہے. اینڈ پہ تنوین ہمیشہ کلمے کے اینڈ میں آتی ہے. کلمہ کے اینڈ پر آتی ہے. تنوین ہمیشہ کلمے کے اینڈ میں کلمہ آتی کے ہے. اینڈ پر آتی ہے. لہٰذا اب ہم رول میں تنوین کو نہیں شامل کریں گے. ہم کہیں گے نون ساکن کے بعد. ہم کیا کہیں گے؟ نون نون ساکن کے ساکن کے بعد. بعد. ہاں پیچھے میں تنوین شامل تھی. ٹھیک ہے، ادغام والے جتنے رولس ہیں ان میں تنوین شامل تھی. لیکن یہاں پہ صرف اس کلمہ میں، مطلب یہ جو 4 ہے نا دنیا بنیان سنوان قنوان، اس میں تنوین کو ہم شامل نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. جی تو باجی نون ساکن کے بعد اب چاہے آپ حروف یرملون بول دیں، یومن بول دیں، یا واو بول دیں، آپ کی اپنی مرضی ہے. اگزامپل میں ہمارے پاس یعنی جو مستثنا نکلے وہ صرف کون سے 2 لیٹرز نکلے؟ لام لام ہوگا. را. نہیں یہاں پہ یا اور واو. یہاں پہ کیا آ رہا ہے نون ساکن کے اچھا بعد؟ یا اور یا واو. پھر واو آ رہا ہے. اچھا تو ٹھیک. ہم نے کیا کیا؟ نہ غنہ کیا، نہ ادغام کیا نہ ادغام کیا. پیچھے ریزن کیا ہے؟ کیونکہ وہ ایک ہی کلمے میں آ رہے ایک ہیں ہی کلمہ میں آ رہا ادغام کے الفاظ. باجی پورے قرآن میں صرف یہ 4 حرف ہے. چار ہاں جی، الفاظ ایسے ہیں بس 4 کہ ایگزامپلس جن ہیں اس میں کی. تو یہ ہم نے کیا لکھنا ہے نون ساکن کے بعد؟ ہاں نون ساکن کے بعد اب چاہے تو آپ لکھ لیں یرملون یا لکھ لیں یومن یا پھر لکھ دیں یا واو، جو مرضی ہے. جی بریکٹ میں یا واو لکھ دیے حروف ہاں یرملون. یا ہاں واو. ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن میں اچھا مثالیں ہی صرف ایسی ہیں جس میں یا اور واو آ رہے ہیں. اگر جی. یرملون سارے کے سارے بھی آ رہے ہوتے تب بھی یہی رول اپلائی ہوتا. تو نون ساکن کے بعد اگر حروف یرملون اسی کلمہ میں آ رہے ہوں گے، نون ساکن کے بعد اگر حروف یرملون اسی کلمہ میں آ رہے ہوں گے. اسی کلمہ میں آ رہے ہوں گے ہاں تو ہم نے نہ ادغام کرنا ہے نا نہ غنہ. نہ غنہ. اب نام کیا ہوگا اس کا؟ غنہ نہ کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ اظہار. اظہار. یس. اب یہاں پہ اظہار کے ساتھ ایک اور ورڈ یوز ہوگا، اظہار مطلق. مطلب کاٹ مطلق. میم، کاٹ دیا. اوکے. ہاں میم طا لام قاف مطلق. مطلب سمجھاتی ہوں. ٹھیک ہے، اظہار ہم نے کہا کیونکہ ہم نے غنہ نہیں کرنا. جی. اور مطلق، مطلق کا مطلب ہوتا ہے کمپلیٹ، ٹوٹل. اوکے. ٹھیک ہے، کمپلیٹ، ٹوٹل.
ٹھیک ہے. سو کمپلیٹ یا پھر ٹوٹل. تو یہاں پہ کمپلیٹ اظہار ہوگا, نہ ادغام ہوگا نہ نہ ہی غنہ غنہ ہوگا، ہوگا. ٹھیک ہے, غنہ بھی نہیں کرنا اور ادغام بھی نہیں کرنا. اظہار ادغام بھی ادغام نہیں بھی کرنا. ادغام بھی نہیں کرنا. سو اظہار مطلق, الدنیا بنیان صنوان قنوان, ان 4 کلمات پہ کون سا رول اپلائی ہو رہا اظہار اظہار مطلق. اظہار مطلق. مطلق. ہے؟ اظہار مطلق. نہ غنہ کرنا ہے نہ ادغام. پیچھے ریزن کیا ہے؟ کیونکہ وہ ایک ہی کیونکہ کلمے میں یا حروف ایک جرمنوں میں سے اسی کلمے میں آ رہے اسی کلمہ میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو میں سوال بھی دے سکتی ہوں. لیٹ سپوز میں کوشچن دے دوں آپ کو, اظہار مطلق اور ادغام مع الغنہ کا فرق بیان کریں. جی. اظہار مطلق اور ادغام مع الغنہ کا فرق بیان کریں, تو کیا چیز کی پوائنٹ ہے ان کے ڈفرنٹ ہونے کی؟ ایک وہ اظہار حروف ادغام مال نہ غنہ, نون ادغام ہو رہا ہے ساکن نہ غنہ تنوین ہو بھی رہا ہے. انوالو ہوتے ہیں غنہ ہو رہا ہے نا. ادغام مال غنہ میں. ٹھیک ہے, ایک تو نون ساکن یا تنوین اس میں انوالو ہو گئی, تنوین بھی آ گئی, لیکن مین ڈفرنس اور کیا ہے کہ وہ اس میں کیا ہے کہ اظہار میں ڈفرنٹ صرف کلمہ نون میں آ رہے ساکن ہوتے ہیں. ہوگا. اور اس میں ایک ہی کلمے میں آ ایک رہا ہی ہے. کلمہ میں آ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف یومن ڈفرنٹ کلمہ میں آ رہے ہوں گے تو کیا ہوگا؟ تب ادغام ادغام بھی ہو جائے گا. ہاں, ادغام مع الغنہ ہوگا. تو کیا ہوگا؟ ادغام مال غنہ ہوگا. ادغام مال غنہ. ہاں, دوبارہ سے, اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یومن ڈفرنٹ کلمہ میں آ رہے ہوں گے تو کیا ہوگا؟ ادغام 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 مال مال غنہ. ہاں, ڈفرنٹ کی وجہ ہم سپریٹ بول دیں تو زیادہ ٹھیک رہے گا. ٹھیک ہے, نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف یومن الگ الگ کلمات میں سپریٹ کلمات میں آ رہے ہوں گے تو کون سا ہوگا قاعدہ؟ ادغام ادغام مال غنہ. غنہ. ادغام مع الغنہ. اور اگر اسی کلمہ میں آ رہے ہوں گے تو تو پھر اظہار مطلق اظہار ہو جائے گا. مطلق. اظہار مطلق. سمجھ آ گیا؟ جی. نون میم ساکن یا کا سا تنوین کے لکھ لیں. بعد ہوں, یہ الگ الگ کلمے جی ہیں. جی, تکوین بولیں. اگر ہوں, نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر ینمو مختلف کلمے میں آ رہے ہوں گے ہاں جی, تو کیا تو ہوگا؟ تو ادغام بالغنہ کریں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور اگر اسی کلمہ میں آ رہے ہوں گے تو اظہار مطلق. ویری گڈ, شاباش. کلیئر؟ جی. جی. بس لکھ لیں اس کو میم ایک سیکنڈ. ہاں جی جی, بالکل لکھ لیں. لکھ لیں تو بتائیے گا. جی. اب ایک دفعہ پھر بول دیں ذرا. ہاں, نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف ینمو میں سے کوئی حرف الگ الگ کلمات میں آئے گا تو وہاں ادغام مع الغنہ ہوگا. ینمو میں سے کوئی حرف ہاں, الگ الگ کلمات میں آئے گا, یعنی نون ساکن الگ کلموں الگ میں الگ. ہاں الگ الگ. اور ینمو الگ کلمہ میں. لکھنے میں ٹائم لگتا ہے نا. یس. ادغام بالغنہ ہوگا. جی میم لکھیے. الحمد للہ. جزاک ہوں, لکھ رہے. چلیے. اور اگر حروف ینمو اسی کلمہ میں آ رہے ہوں گے تو پھر اظہار اظہار مطلق مطلق ہوگا. اظہار مطلق ہوگا. سمجھ کے اٹھیے. ٹھیک ہے, میں آ رہی ہوں ایک سیکنڈ. چلیں. پھر ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حرف با آئے گا تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ نون ساکن کی آواز کو میم میں بدل کر ہاں پڑھنا جی, ہے. نون ساکن کی آواز کو میم ساکن کی آواز سے بدل دینا ہے. ہاں جی, باقی بھی بتائیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حرف با آئے گا تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ نون ساکن باقی کو آواز میم کو کی با آواز میں میم بدل کے بعد یہ سے باقی بدل آواز دینا. کو میم میں بدل دینا ہے. ہاں جی, نون ساکن کی آواز کو میم ساکن کی آواز سے بدل دینا ہے. ٹھیک ہے, کس کو بدلنا ہے؟ نون نون ساکن کی ساکن آواز کو کو میم ساکن کی میم آواز ساکن میں میں. بدل دینا. ہاں جی, نون ساکن کی آواز کو میم ساکن کی آواز سے بدل دینا ہے. با کو نہیں بدلنا. ٹھیک ہے, با اپنی جگہ برقرار ہے. تبدیلی کہاں آئے گی؟ نون ساکن کے اس میں. نون ساکن کی آواز میں. کہ ہم نے نون ساکن کی آواز کو کس میں بدل دینا ہے؟
मीम की मीम साकन की साकिन आवाज मीम में। साकिन की आवाज में। तो इसको कहते हैं बदलने को ना। अरबिक में जब कोई चीज बदलती है तो उनमें से जैसे हम कहते हैं ना, जो हमारा दिल होता है उसको कल्ब कहते हैं। क्यों कहते हैं अपने दिल, हमारे दिल को कल्ब? ये बदलता रहता है, तो इकलाब हाँ, इसका बदलता मतलब रहता है। ठीक है, जो हमारा दिल बदलना। है कल्ब, वो हर वक्त उसकी फीलिंग्स बदलती रहती हैं। कभी हमारा ईमान हम्म का लेवल ऐसे पीक पे होता है, हम्म सारी नेकियां हम कर रहे होते हैं, नमाजें अच्छी जा रही होती हैं, सब कुछ परफेक्ट जा रहा होता है। और कभी हम ही होते हैं, लेकिन हमारा बड़ी मुश्किल से अपने आप को इबादत पे जमा के रखने की कोशिश करते हैं। हम्म कभी हम बिल्कुल तौबा ताइब होते हैं, कोई गीबत नहीं करनी। कभी हम ही गॉसिप्स में सबसे आगे होते हैं। कभी हमारा दिल हम्म करता है बस सारा का सारा इल्म हासिल करना है, ये भी पढ़ना है, वो भी पढ़ना है, वो भी पढ़ना है, कोई क्लास मिस नहीं होती। कभी ऐसी सिचुएशन आती है कि एक क्लास भी लेने का दिल नहीं करता। कभी हम बड़े खुश अखलाक होते हैं, घर वाले कहते हैं माशाल्लाह ये तो सुधर गया। फिर हम ही होते हैं लड़ने झगड़ने लग जाते हैं, है ना? तो राइट। ये क्या है कि हम बार बार तो बदल ये रहे क्यों हैं। होता है? हाँ, ये हमारा दिल है, आपको पता है ये दिल की कंडीशंस ना ऊपर नीचे होती रहती हैं। कभी उसके अंदर क्या फीलिंग्स आ जाती है, कभी क्या आ जाती है। वो कहता है हमारा जो दिल है ना वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की उंगलियों के बीच में है। वो जिस तरफ चाहे हमारे दिल को फेर देते हैं। ये जैसे देखिए, हमें कोई इंसान होता है, इतनी मोहब्बत होती है उससे, कभी वही बुरा लगने लग जाता है। कभी कोई होता है वो इतना बुरा लग रहा होता है, लेकिन वो उसके लिए आपके दिल में मोहब्बत आ जाती है ना? दिल अल्लाह जी। ताला के हाथ में है। तो अगर आप चाहते हैं ना कि आपका दिल जैसा रहे, आप अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि मेरे दिल को ऐसा कर दे, मेरे दिल को ऐसा कर दे, क्योंकि दिल अल्लाह के हाथ में है, जिस तरफ चाहे फेर दें। सो हमारे दिल की कंडीशन ना बदलती रहती हैं, तो उस इसीलिए उसको कहा जाता है कल्ब। ठीक है, सो कल्ब उस चीज को कहते हैं जो अपनी कंडीशंस को बदलता रहता है। तो अब यहाँ पे भी क्या हुआ कि नून साकिन था, हमने किस में बदल दिया? मीम मीम साकन की मीम आवाज। साकिन में। ठीक है, सो इसको कह दिया गया इक़लाब। क्या नाम दे दिया इसको? इकलाब। इखलाफ। इक़लाब। बस अकेला इकलाब। यस, इक़लाब, अकेला इक़लाब। ठीक है। तो नून साकिन है तनवीन के बाद अगर हर्फ बा आएगा तो नून की आवाज को मीम की आवाज से बदल कर पढ़ दिया जाएगा, और इस रूल का क्या नाम हो गया? इक़लाब। इकलाब। इखलाफ। इक़लाब। चले, फिर से रिवाइज करते हैं। नून साकिन है तनवीन के बाद अगर हुरूफ हल्के आएंगे तो क्या नाम हो जाएगा? इजहार इजहार हल्की। हल्की। इजहार हल्की। अगर हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आएगा तो इदगाम। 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 फिर इदगाम की दो अकसाम है, अगर लाम या रा आएंगे तो इदगाम इदगाम बिला बिला गुन्ना। गुन्ना। बिला गुन्ना। और अगर मिन में से या यनमू में से कोई आ रहा होगा तो इदगाम इदगाम बिल माल इदगाम गुन्ना। गुन्ना। माल गुन्ना। बिलगुन्ना। बिल गुन्ना या फिर माल गुन्ना, माल जैसे गुन्ना। बोले। माल गुन्ना। ठीक है। जी इदगाम माल माल गुन्ना। गुन्ना। फिर इसे मुस्तस्नाआत थे, अगर वो उसी कलमा में आ रहे होंगे। तो तो इजहारी मतलब। इजहार इजहारी मुतलक। मतलब। इजहार मतलब। इजहार मुतलक। और अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हर वाह आएगा तो इस बा के जो इस नून की आवाज को मीम साकिन की आवाज से बदल कर पढ़ने को क्या कहते हैं? इक़लाब। इकलाब। इखलाफ। इक़लाब। अब देखें, ज्यादातर मतलब काफी सारे हरूफ तहज्जी हमारे हैं जो कवर हो गए। हरूफ हल्की कवर हो गए, हरूफ यरमलून कवर हो गए, राइट? हर्फ बा जी। कवर हो गया। जी। हम्म पीछे जितने हरूफ रह जाते हैं, ठीक है, नून साकिन या जी। तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की, हरूफ यरमलून, हर्फ बा और अलिफ के अलावा, और अलिफ अलिफ के के अलावा। अलिफ के इसके अलावा अलावा बाकी कितने हरूफ? 15 हरूफ रह जाते हैं। 15 रह जाते हैं जी। बाकी 15 हरूफ, अगर बाकी 15 हरूफ में से कोई भी हर्फ आएगा तो वहां पे हम इख्फा करेंगे। क्या करेंगे? इख्फा इख्फा। करेंगे। इख्फा करेंगे। करेंगे। ठीक है, इख्फा इंशाल्लाह। करेंगे। हाँ, इख्फा। इख्फा का मतलब होता है इख्फा आवाज को करेंगे। झुका के गुना करना, यानी हमने नून के मखरज पे हिट नहीं करनी। ठीक है, इख्फाए हकीकी। इख्फाए। हकीकी। हकीकी। बाजी ये कौन कौन से हुरूफ पे इख्फा होगा? 12 हरूफ। हाँ, बाकी के 15 हरूफ जैसे अब देखें कौन कौन से बच जाते हैं। ता, फिर सा, जीम, फिर हा नहीं होगा, खा नहीं होगा, दाल, फिर दाल, रा, जा, सीन, शीन, सौद। नहीं नहीं, रो। आपने आपने कैसे बताया इसको कैसे लिखना है हाँ, कि ये सारे अलिफ कवायद को देखें बा। ना, एक तरफ करें। हाँ, हम कहेंगे नून साकिन तनवीन के बाद हरूफ हल्की, हरूफ हरूफ ये यरमून, बा। हर्फ दा, और अलिफ के अलावा, क्योंकि अलिफ पे कोई कायदा नहीं अप्लाई होता। अच्छा। ठीक है, अलिफ पे कोई कायदा ही नहीं अप्लाई होता।
ठीक है। حروف الف پہ ہم نے کیا حلقی. کہا تھا؟ الف پہ صرف مد کا قاعدہ اور شبہ مصالحہ کا قاعدہ اپلائی ہوتا ہے. الف پہ صرف مد کا اور شبه مصالحہ. مصالحة شبہ مصالحہ کا قاعدہ اپلائی ہوتا ہے، باقی کوئی قواعد اپلائی نہیں ہوتے الف پہ. صحیح. تو باجی اس کو ایسے یاد کریں کہ حروف حلقی اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی یرملون با اور الف کے علاوہ تمام حروف پہ اخفا کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. الف کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا نہیں، حروف حلقی، حروف یرملون، با اور الف کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا تو وہاں پہ کیا کریں گے؟ اخفاء حقیقی. اخفاء حقیقی. ٹھیک اخفا ہے. حقیقی کریں گے. ہاں ہاں. اور اخفاء کیوں کہتے ہیں اور اس کو؟ جب کیونکہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ نون ساکن کی آواز کو نون کی آواز کو چھپانا ہے. چھپانا ہے. چھپا کر پڑھنا ہے، یعنی ہم نے مخرج پہ ہٹ نہیں کرنی. جیسے اگر ہے نا تم، دیکھیں ان تم نہیں پڑھیں گے ہم، کیا ہم نون کے مخرج پہ ہٹ کریں ان تم، ہم کیسے پڑھیں گے؟ تم انتم. تم. ہاں ہاں، تھوڑا گیپ دے دیں گے. تم یعنی اس پہ غنہ میم ہوگا، ہوں. غنہ ہوگا اور اخفا بھی ہوگا. ہاں، غنہ کا مطلب ہوتا ہے ناک میں آواز لے کے جانا. ٹھیک ہے. جتنی بھی ہم نے ٹائپس پڑھی ہے نا، سب پہ ہم نے غنہ تو کرنا ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا نا غنہ کے مراتب ہے جی. نا. اظہار غنہ، حلقی میں تو غنہ نہیں ہوگا نا باجی؟ اظہار غنہ کو حلقی یا ٹائم نہیں دے رہے ہم. ٹھیک ہے، غنہ کو ٹائم نہیں دے رہے. اچھا یاد کریں ہم نے کیا کہا تھا؟ جو نون اور میم کی جو صفت ہے غنہ، وہ کیسی ہے؟ لازمی صفت ہے یا عارضی صفت ہے؟ لازمی صفت ہے. لازمی صفت ہے. تو غنہ کبھی بھی نہیں ختم ہوتا. اب یاد کریں ہم نے غنہ کے مراتب پڑھے تھے. جی. میں نے نون یاد میم کریں مشدد. غنہ کے مراتب میں پہلا مرتبہ کون سا ہے؟ نون میم مشدد. نون میم مشدد کا غنہ. تو نون اور میم مشدد آئیں گے، ہم کہیں گے ہم اس پہ بھی غنہ کریں. نون میم مدغم. نون میم مدغم، اس پہ بھی ہم غنہ کریں. پھر تیسرا، تیسرا ہے نون میم اظہار. ہاں مخفی، مخفی ہوں. ٹھیک ہے. نون اور میم مخفی ہوں، جیسے ہم نے یہاں پہ کیا، یہ جس میں اقلاب بھی آ جاتا ہے، جس میں اخفا بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. چوتھا ہے نون میم میں اظہار ہو رہا. نون اور میم میں اظہار ہو رہا ہو. ٹھیک ہے. تو ہم نے جب اظہار کیا یا پھر اظہار حلقی کیا یا اظہار مطلق کیا، تو اس میں تینوں ہم حرف. غنہ کو ٹائم نہیں دے رہے، لیکن نون اور میم کا غنہ برقرار ہے. سمجھ آیا؟ جی. نون میم ہمیشہ ہوں گا. ہاں، غنہ کا مطلب ہے اچھا. ناک میں آواز کو لے کے جانا، چاہے نینو سیکنڈ کے لیے ہی کیوں نہ جائے. رابعہ؟ تو باجی یعنی وہ ہم قاعدہ جو جس طرح ہم نے یاد کیا تھا، دوسرا والا جو قاعدہ تھا کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد جب یہ 8 حروف آ جائیں گے تو غنہ نہیں ہوگا ورنہ غنہ ہوگا. ہاں تو ہاں، وہ یہ بیسک لیول کے لیے ہم یہ بات بولتے ہوتے ہیں. لیکن اگر جیسے بھی آپ لوگ ہاں. ماشاء اللہ تھوڑے سے بڑے ہو گئے تو آپ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں ہوں. کہ اگر ہم غنہ کو ٹائم دیں گے، کیونکہ غنہ تو دونوں صحیح. صورتوں میں ہو رہا ہے، اگر ہم غنہ کو وقت دے رہے ہیں اور ٹھہر ہم کے غنہ کو اہتمام وقت، کے ساتھ کر رہے ہیں پورا تو وہ. ہاں بالکل ٹھیک ہے. یعنی یہ غنہ کی جو مقدار ہوتی ہے وہ ایک الف کے برابر ہوتی ہے نا، جب ہم غنہ کو وقت دیتے ہیں، ٹائم اچھا. دیتے ہیں. جیسے حروف مدہ کو ہم 2 حرکات لمبا کرتے ہیں، اس طرح غنہ کو بھی آپ نے 2 حرکات جتنا ہی ٹائم دینا ہوتا ہے. تو وہ جو اچھا آپ یہ تو باجی ٹائم یہ کو. دے رہے ہیں نا، وہ اخفا بھی ہو سکتا ہے، وہ ادغام مع الغنہ بھی ہو سکتا ہے، صحیح. یہ اقلاب بھی جب ہو آپ سکتا کہہ رہی ہے. ہیں کہ اگر ہم غنہ کو ٹائم دے رہے ہیں تو کیا؟ ہاں، تو ان کے مختلف نام ہیں. ٹھیک ہے. وہ اچھا، کہہ ان رہی کے تھی نا مختلف کہ نام. ہم کیا، کہ غنہ اور اخفا میں فرق کیا ہے. تو غنہ ایک واسٹ ٹرم ہے. ٹھیک ہے. غنہ ایک واسٹ ٹرم ہے کہ غنہ ہم بولتے ہیں نون اور میم مدغم ہو، نون اور میم مشدد ہو، نون اور میم مخفی ہو، نون اور میم مظہرہ ہو، نون اور میم متحرکہ ہو، ہر جگہ ہم غنہ کی ٹرم یوز کرتے ہیں. لیکن اخفا کیا ہے؟ اخفا فقط تب ہوتا ہے جب آپ نے نون کی آواز کو چھپا کے ناک میں لے کے جا رہے ہیں. تو اخفا بھی جی. غنہ ہے، لیکن ہر غنہ اخفا نہیں ہے. ہر اخفا غنہ ہے، لیکن ہر غنہ اخفا نہیں. اخفا نہیں ہے. کیونکہ جب ہم غنہ بولیں گے تو اس میں اظہار بھی آ جائے گا، اس میں ادغام بھی آ جائے گا، اس میں تشدید بھی آ جائے گی، اس میں ساری چیزیں شامل ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. تو وہ علمی گفتگو ہے، جتنا خود کو الجھائیں گے الجھتے جائیں گے. ٹھیک ہے. سو جی. الجھانے سے بچیں خود کو. بس اتنا یاد رکھیں کہ جب آپ بگننگ لیول پہ پڑھائیں گے تو آپ غنہ کی یہ کہانی نہیں بتائیں گے کہ مشدد پہ بھی غنہ ہوتا ہے، تو متحرک پہ بھی غنہ ہوتا ہے، تو اظہار پہ بھی غنہ ہوتا ہے. تو یہ بات آپ بگننگ لیول پہ نہیں بتائیں گے، ان کو تو سمجھ ہی نہیں آئے گی. شروع میں آپ بس یہ بتائیں گے غنہ کا مطلب ہے ناک میں آواز لے کے جانا، اور یہ ان اور یہ ساؤنڈ غنہ کی ہے. ٹھیک ہے رابعہ؟ صحیح. جی جی لیکن جب باجی. انسان تھوڑا سا گرو کرتا ہے، تھوڑا سا مزید لیول پر انکریز کرتا ہے لیول، پھر بندے کو بتایا جاتا ہے نہیں نہیں، جب آپ اظہار کریں تب بھی غنہ ہو رہا ہے، جب آپ ایون نون اور میم متحرک ادا کریں تب بھی غنہ ہو رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ غنہ کا مطلب ہے ناک پہ آواز لے کے جانا. نون اور میم بغیر غنہ کے ادا ہی نہیں ہو پاتے، ان کی ادا ممکن ہی نہیں ہے غنہ کے بغیر. بھجی آپ نے کیا بولا تھا؟ ہر غنہ اخفا نہیں ہوگا اور اخفا غنہ ہوگا. ہاں جی ٹھیک ہے. ہر غنہ اخفا نہیں ہے، کیونکہ ہم غنہ ایک واسٹ ٹرم ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک ذرا وہ وین ڈائگرام کا بھی بنائیے میتھس میں.
जी बाजी। हाँ, ये मैथ्स में क्या करते हैं हम, ये होता है यूनिवर्सल हमारा सेट होता है, ठीक है। रुके जरा, शेप्स अच्छी प्यारी शेप्स को देखे ना, कहाँ है हमारी शेप्स, ये। हम्म। हाँ, ये देखिए, ये हमारा एक बड़ा सर्कल है, ठीक हो गया, शोर है। जी। हाँ, ठीक है। ये समझे गुन्ना है, ये सारा का सारा गुन्ना है। गुन्ना गुन्ना है। फिर इसमें छोटे छोटे सर्कल्स आप बनाएंगे, इसका साइज छोटा कैसे करना है, हाँ ये देखें, ये इजहार हो रहा है, ठीक है, ये इजहार का सर्कल हो गया, इजहार भी गुन्ना में शामिल है, ठीक है। फिर इसी तरह इस पे हमने ये बना दिया, हमने कह दिया ये इख्फा है, ठीक है, इजहार हल्की, इजहार हल्की, इख्फा शफवी, ये सारे के सारे जितने कवायद हैं, इदगाम, ये सारे के सारे इसमें शामिल हो जाते हैं, ठीक है। इदगाम शफवी हो गया, इदगाम माल गुन्ना हो गया, ये जितने हैं अदना, सारे के सारे, ठीक है। ये देखिए, इकला, इकला हो कलाम हो गया। गया, ठीक है। ये सारे के सारे देखें, बड़ा जो वास्ट टर्म है वो गुन्ना की है, इसके अंदर ये जितने सारे आ रहे हैं ना, इजहार शफी, इजहार, वो इजहार शफी, इदगाम शफी, इख्फा शफी, फिर इस तरह इजहार हल्की, फिर इदगाम, या फिर इक़लाब, या फिर इख्फा, ये सारी की सारी इस गुन्ना की ही टाइप्स हैं, समझ आया। सो जी गुन्ना जी। इज वास्ट टर्म। बाकी हम इख्फा बोलें या फिर हम इक़लाब बोलें, वो मिनी टर्म है, उसका समझे, उसका पार्ट है गुन्ना का। हम्म। बाजी यानी ये कि की गई हर ऊपर एक से, गुना की मिकदार के लिहाज से उसका नाम बदल जाता है। हाँ जी, उसकी मिकदार के नाम से उसका नाम बदल जाता है, बिल्कुल। पल्ले पड़ा, ऊपर से गुजर शू हो गया। बस हाँ स्टार्टिंग में मैम किसी को अगर पढ़ा रहे हैं तो बस इतना बता दें कि नून और मीम गुन्ना के लेटर है, और जो वो जो सारे इजहार और ये सारी चीजें बस बता दें, ज्यादा डिटेल में बताएंगे तो हम लोग जैसे कंफ्यूज हो गए वो भी हो जाए। हाँ, तो इसीलिए ना ज्यादा डिटेल में शुरू में पढ़ना नहीं चाहिए, क्योंकि जी। आपको सामने वाला तो बता देगा, लेकिन ऑब्वियसली आप शुरू में अभी तक बिगनिंग लेवल पर आपको समझ ही नहीं आनी है सारी गुफ्तगू। आहिस्ता आहिस्ता दिमाग की वो तारे मिलती है ना, आहिस्ता आहिस्ता हमारे क्या होते हैं फिर दिमाग के सेल न्यूरॉन्स, हाँ, वो एक्टिव होते हैं, ठीक है। बिल्कुल। नून मुशद्दद मीम मुशद्दद पे गुन्ना होता है, मतलब ये पता। बस उतना भी काफी है। ठीक है। चलें जी, सो हमने अल्हम्दुलिल्लाह नून साकिना मीम साकिना के कवायद देख लिए। कल आप लोगों ने क्या करना है, कुछ अच्छे से याद करके आना है, ठीक है। कल हम इंशाल्लाह खूब सही प्रैक्टिस करेंगे। अभी हम सेंड करते हैं, आगे नेक्स्ट मीटिंग है मेरी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।